जलील आजम की एक और जलालत भरी कहानी। वेस्ट इंडीज ने पहल दिया भाई साहब। वो वेस्ट इंडीज जो चैंपियंस ट्रॉफी में नहीं था, वो वेस्ट इंडीज जो स्ट्रगल कर रहा है कि वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करे या ना करे, उसने पहल दिया। बेकारियों ने पाकिस्तान के हर एक जगह से चुन चुन कर टीम भेजी वेस्ट इंडीज, और वेस्ट इंडीज वालों ने पहल दिया भाई साहब। 34-35 ईयर के बाद ही पहल दिया, और इस तरह पहला नहीं कि भाई साहब 1 रन 2 रन 202 रन के साथ 92 रन पर सारा बबरू, सारा घंटा, सब कुछ खलास हो गया। घंटा वंटा शंटा, ये मुल्ला रिजवान भी गया गोल्डन डक के साथ। हर एक आ रहा था और जा रहा था, आ रहा था जा रहा था। बाबर आजम कह रहा था भाई साहब कि हम ना इस प्लेयरों की ना औकात याद दिलाते हैं और भी, और सोच रहा था कि रन बॉल चाहिए, 6 रन ओवर में चाहिए। हम ना थोड़ा टुक टुक करके ना इसको थोड़ा ज्यादा बनाते हैं, देखते हैं कि उनके बाद पाकिस्तान क्या कर रहा है। अब यही बाबर आजम है जिसको ना ये वो कह रहे हैं ना, वो कहावत आप लोग सब ने सुनी होगी कि नो पेन नो गेन। अब यहाँ पर बबरू कह रहा है नो नेपाल और नो रन्स। अगर नेपाल ना हो तो हम रन्स हीच नहीं करेंगे। अब एशिया कप अगर हो गया, एशिया कप में ओमान के साथ भी पाकिस्तान पहला जाएगा। ओमान के साथ मैच है पाकिस्तान का, उसके बारे में सोचो। ये वेस्ट इंडीज के बारे में मत सोचो। वेस्ट इंडीज का नाम तो एक वक्त में काली आंधी था, अब काली आंधी एक बार फिर पाकिस्तानियों पर ना टूट पड़ी है। वहां पर जाओ। फुरकान भट्टी कह रहा है पैनाडोल की 2 गोलियां है मेरे पास। 1 गोली अब खाऊंगा और 1 गोली एक और ओमान के मैच के लिए मैं ना रख कर फिर खाऊंगा। ओमान के मैच के लिए रखो फिर खा लो। अभी रिसेंटली इसने जो डक खाया था बम्बरू ने घंटे के किंग ने जो डक खाया था, उसके डक के बारे में सब बातें कर रहे थे कि भाई साहब विराट कोहली ने भी डक खाए हैं। इस तरह तो बात ही नहीं है। विराट कोहली इस तरह जलील नहीं है। विराट कोहली है, वो कोई और मामला है, वो कोई और लेवल है, और वो कोई और चीज है भाई साहब। उसने जिस तरह क्रिकेट खेली है, आपकी ना सारी हिस्ट्री में इस तरह बंदा ना हो। सारी हिस्ट्री में, आपकी क्रिकेट की हिस्ट्री में इस तरह बंदा ना हो। बेकारियों को वेस्ट इंडीज ने जिस तरह निचोड़ा है, मरोड़ा है, नसीम बेगम को इस तरह चपेड़े मारी है। ये प्रीमियम बॉलर, ये वही बॉलर है ना कि नसीम शाह बुमराह से बड़ा है। इस प्रीमियम बॉलर को आखिरी लास्ट 10 मैचों में ना 8 मैचों में 6 से ऊपर का स्ट्राइक रेट है इस प्रीमियम बॉलर का। ये मोहम्मद रिजवान जो सारी दुनिया का ना कैप्टन बन सकता है, इसने भी दिखा दिया, रायता पहला दिया। अब कौन साफ करेगा? अब कौन कहेगा कि क्या? अब इसमें भी साजिश भारत की है। मैच हो रहा है पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज का। वेस्ट इंडीज में हार गए है बेकारी, 2-1 के साथ सीरीज हारा। उसके सामने हारा जिसका नाम अब क्रिकेट की दुनिया में गुम होता जा रहा है। और बेकारी कहेंगे कि इसमें साजिश किसका था? साजिश था भारत का। अब इन बेकारियों को, इन लोगों को कैसे समझाए? क्रिकेट का नाता वाता छोड़ो, कोई और काम ढूंढो। फुरकान भट्टी, सनाउल्ला, ये सब लोग ना जाए बाहर में, और कोई और सा काम ढूंढो। अब तो भारत के लोगों ने इस तरह ट्रोल किया है फुरकान गेंडे को कि अब फुरकान गेंडा भारत के बेचो वीडियो नहीं बना रहा है, उसका काम वहां से तो फारिग हो गया है। अब जब बेकारियों के वीडियो पर बना रहा है तो पैनाडोल लेकर ही बना रहा है। अच्छा, ये जो कह रहे हैं ना, ये फेसबुक में जो लिख रहे हैं, ट्विटर में जो लिख रहे हैं, ये 15-16-17 साल की उम्र में ये जो लौंडे है बेकारिस्तान की तरफ से, ये जो लिख रहे हैं कि अभी भी ना किंग बैक होगा, किंग इज बैक, किंग पर वापस आया है सीरीज से पहले जो लिख रहे थे, वो उस लोगों को मैं यही सलाह देना चाहता हूं, अगर अपनी आपकी जिंदगी संवरनी है, अगर आपको जिंदगी में कुछ करना है, अगर आपको जिंदगी में आगे बढ़ना है, तो भाई साहब ये भबरू, ये घंटा,
یہ کنگ، یہ سب کچھ ایک سائڈ پر رکھو اور اپنے آپ پر دھیان رکھو، اپنے آپ کے بارے میں سوچو، اپنے آپ کے بارے میں سمجھو. یہ چھوڑو، یہ کہانی نہیں پوری ہونے والی ہے. یہ ببرو، یہ پاکستان کرکٹ سسٹم، یہ اب نہ کوئی آئے گا کہے گا کہ شاہین شاہ افریدی نہیں تھا، کوئی آئے گا کہ ٹیبیا نہیں تھا، کوئی آئے گا کہ لنگڑا نہیں تھا. ابھی بیبو تو آپ کے ساتھ تھا نا، نسیم شاہ بیبو بھی وہاں پر کھیل رہی تھی نا. ببرو بھی تھا، رجوان بھی تھا، آغا، سائم ایوب. اب یہ اس لوگوں کا لاجک جو کہہ رہے ہیں نا کہ سائم ایوب کو کمپیئر کر رہے ہیں یشسوی جیسوال کے ساتھ. اب اس کی کون سی بات کے بارے میں بات کرے اور کون سی بات ان کو سمجھائے، ان لوگوں کو. کہاں پر وہ اور کہاں پر یہ لوگ ایک میچ میں رنز کریں نا تو کمپیریزن پر بہت زیادہ جلدی آ جاتے ہیں. اس طرح کمپیریزن ہے جیسے تنویر احمد کہہ رہا ہے کہ میرا اور سچن ٹنڈولکر ایک ہی جیسا ہے بیٹنگ میں. یہ ہے کمپیریزن پاکستانیوں کا. اب پاکستانی پھیل گئے ہیں گولڈن ڈک کے ساتھ. سب یہ نا اوقات ہے، یہ ہے اوقات پاکستان کرکٹ کا. یہ ہے پاکستان پلیئر، اور اسی آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ اس کو نہیں کھلایا اس کو نہیں کھلایا. یہی نا یہ جو 11-15 گئے ہیں ویسٹ انڈیز، یہ سارے پاکستان سے چن کر اس لوگوں نے کھلائے ہیں، اور کھلانے کے بعد ویسٹ انڈیز والوں نے پہلے ہیں. اچھا، اس طرف سے کیا آ رہا ہے؟ شائے ہوپ جو ویسٹ انڈیز کا کیپٹن ہے، اس نے بھائی صاحب رنز ٹوک ڈالے 120، اور سارا پاکستان پھیل گیا 92 رنز پر. اب وہ سوچ رہا ہے کہ گدو، اگر پہلے سے کہہ دیا ہوتا تو ہم 120 رنز نہیں کرتے، ہم 120 رنز نہیں کرتے. ہم کو کس طرح آپ لوگوں نے تکوا دیا، کس طرح جلیل لوگ ہو. آپ کو تو اب شرم نہیں آتی ہے، ہم کو شرم آتی ہے کہ ہم نے کیوں 120 رنز ٹوک ڈالے. ہم بھائی صاحب 20-30 رنز کر کے فارغ ہو جاتے، اور آپ لوگ تو ایوینا 92 پر آل آؤٹ ہو جاتے. کسی نے نہ کچھ بھی نہیں کیا، کسی نے نہ رنز کی سوچی اور نہ سوچنے والے سائم ایوب. یہ صرف بڑے بڑے باتیں ہیں، یہ صرف بڑے بڑے نام ہے، اور بڑے بڑے نام دنیا میں نہیں ہے. یہ صرف پاکستان کے بڑے بڑے نام، اور صرف پاکستانیوں نے اس کو بڑا کر دیا. آگے اندر سے کوکلے، اندر سے اس لوگوں میں کچھ بھی نہیں ہے. اس لوگوں کی ذلالت. میچ تو بھائی صاحب ہم نے دیکھا نہیں دیکھا وہ سائیڈ میں رکھو، ہم تو نہیں دیکھتے بیکاریوں کے، لیکن اس کی ویڈیوز جب آتی ہے اور جس طرح ہم مزے لیتے ہیں، اور ببرو اعظم، گھنٹے کا کنگ ذلیل اعظم کی یہ جو کہانی ہے، یہ جو رنز ہے، یہ جو ہسٹری ہے، یہ ہمیں بہت زیادہ سیٹسفیکشن دیتے ہیں. سیٹسفیکشن مل گئی آپ لوگوں کو، دل بھر گیا، دل ٹھنڈا ہوا. بیکاریوں، ویسٹ انڈیز جیسے ٹیم نے نا، ویسٹ انڈیز تو ایک وقت بہت بڑا ٹیم تھا، اب اسی ریسنٹلی ٹائم میں ویسٹ انڈیز جیسے ٹیم نے نا بیکاریوں کو اس طرح پہلا کہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ بیکاری ویسٹ انڈیز کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ایسا لگ رہا تھا کہ آسٹریلیا کے ساتھ یہ سیریز ہو رہا ہے. آپ ان پلیئروں کے ساتھ ہندوستان بھارت کا مقابلہ کرو گے، آپ ان پلیئروں کے ساتھ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، ساؤتھ افریقہ اور انگلینڈ کا مقابلہ کرو گے، افغانستان کا مقابلہ کرو گے. نچوڑ دیں گے سالہ، نچوڑ دیں گے ہر ایک پلیئر کو. آپ کے ہر ایک پلیئر کو نا ہم نا تمیز سکھائیں گے اور تمیز کے دائرے میں پھیل دیں گے سب کو. بیکاریوں کی اس ہار میں، بیکاریوں کی اس دکھ میں ہم کتنے خوش ہیں، ہم آپ کو ظاہر ہی نہیں کر سکتے. ہم بلے بلے ہو گئے ہیں. یہ تھی بہت بھائی صاحب ہماری ویڈیو، ہمیں سیٹسفیکشن ملی ہے. آپ بھی لکھ دو آپ کو کتنی سیٹسفیکشن ملی ہے. کمنٹ کرو، لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو بھائی صاحب. اور کیا آپ کی بھائی کی تو یہی اچھا ہے کہ کرو، ہمیں سپورٹ کرو کہ آگے جائے. یہ تھی ہماری ویڈیو. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم. بائے بائے.